सातों जमीन और सातों आसमान की खुशियां अपनी झोली में भरने के लिए आपको मुहर्रम उल हराम के 7 खास सदकात सिखाए जा रहे हैं। इस वीडियो को खास तौर पर सुकून से बैठकर पूरा देखिएगा, क्योंकि आपको कई बातें ऐसी बताई और सिखाई जाएंगी जिसके बाद इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी नई जिंदगी पाएगी। मैं डॉक्टर फहद आर्तानी, रोशनी वाला आपका रूहानी मौलवी, आपका रूहानी उस्ताद, सबसे बड़े इस्लामिक हेल्थ चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। इस बात पर तो हर एक का ही ईमान है कि जो कुछ भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दिया है उसमें से कुछ हिस्सा निकाल कर अगर हम दूसरों में बांटते हैं तो वो 7 गुना और 70 गुना होकर दोबारा लौटकर हम तक पहुंचता है। मुहर्रम उल हराम के महीने में तो वैसे भी आपको खैर के काम करने ही चाहिए, क्योंकि ये इस्लामी साल का पहला महीना है। अगर ये महीना आपने सही से गुजार लिया तो आगे आने वाला पूरा साल ही आपका बेहतरीन गुजरेगा। वैसे भी ये बात तो अकल में आती नहीं कि इस्लामी साल का पहला महीना आप नाच गाने में और फजूल कामों में गुजार दें और उस पर ये उम्मीदें लगा कर भी बैठ जाएं कि आने वाला पूरा साल आपकी जिंदगी में नई खुशियां लेकर आने वाला है। वैसे भी आप जिस किसी भी मसलक से ताल्लुक रखते हो, मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत को दिल में बसाना तो हमारे ईमान का अव्वलीन तकाजा है। इस शर्त अव्वलीन पर पूरा उतरे बगैर आप कैसे दुनिया और आखिरत के अंदर फलाह, खैर, बरकत और आसानियां पा सकते हैं। इसीलिए इस माह मुबारक में जितना हो सके आप अल्लाह की राह में दीजिए और दूसरों के लिए जितना हो सके आसानियां पैदा कीजिए, क्योंकि जो अल्लाह के कामों में लग जाता है अल्लाह फिर उसके कामों में लग जाता है। अब मैं आपको मुहर्रम उल हराम का ऐसा एक खास सदका बताने जा रहा हूं जिससे मैंने लाखों लोगों की जिंदगी बदलते हुए देखी है। फिर चाहे आपकी जिंदगी में जितना भी सवाल, जितना भी बवाल, जितनी भी मुश्किलात हों, जितनी भी परेशानियां हों, बस हर साल ही आपको करना यह है कि अपने 3 जोड़े पहने हुए अल्लाह की राह में सदका करने हैं। ये खास सदका है पहने हुए कपड़ों का, जिसे हर शख्स को हर साल अच्छी नीयत के साथ करना चाहिए। और इसीलिए ये कपड़े जितने ज्यादा पहने हुए और जितने ज्यादा पुराने हो उतना ज्यादा बेहतर है, क्योंकि जो आपके जिस्म के सेल्स हैं, जो आपके जिस्म के माइक्रो पार्टिकल्स हैं, इन कपड़ों में दाखिल और शामिल होते रहते हैं। ये आपके उतारे का, जिंदगी में मुश्किलात से आपके छुटकारे का ये ऐसा खास और खास अमल है जो नकली आमिल बाबा बताने कि आपसे लाखों रुपए तलब करते हैं। आपकी जिस्मानी, जहनी, रूहानी, माशी, माशरती, कल्बी, ज़ाहिरी और बातिनी तमाम ही मुश्किलात का इससे आसान हल कोई नहीं होगा। एक सदका दुआ भी है, जो दुआ आप दूसरों को देते हैं और जो दूसरे लोग आपको देते हैं। अपनी आंखें खोलिए, जाइए देखिए कमेंट्स के अंदर कैसे लोग एक दूसरे को दुआएं दे रहे हैं। अपने नसीब की दुआएं जाके आप खुद ही वसूल कर लीजिए। जिस तरह वजू करने से इंसान के चेहरे पर, उसके किरदार में, उसकी रूह में नूर पैदा होता है, मुहर्रम उल हराम में बताए हुए इन खास उल खास वज़ाइफ की तरतीब से आपके जहन में, कल्ब में और नस्लों में नूर पैदा होता है। आप एक एक करके हर चीज, हर बात अपने पास नोट करते जाइए, हर चीज आपको तफसील के साथ बताई जाएगी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का एक खास और खास तरीका था, वो जो कोई भी चीज तनावल फरमाते तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह, जो कोई भी चीज पीते तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह, और जब कभी कपड़ा पहनते तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि ये मुझे अल्लाह ने अता किया। और जब चलते तो कहते अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ने उन्हें चलने की तौफीक अता की। इसीलिए अल्लाह ने उन्हें अब्दे शकूर कहा, यानी कि ये मेरा शुक्रगुजार बंदा है। इसीलिए कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज्जत साफ साफ कहता है कि जो शख्स भी मेरा जितना ज्यादा शुक्रगुजार होगा वो मेरी नेमतों का, रहमतों का उतना ही ज्यादा हकदार होगा। इस सिलसिले में आपको रोजाना की बुनियाद पर 141 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना है और फिर फौरी तौर पर आपको दोनों हाथों पे दम करके दोनों हाथों को पूरे जिस्म पर फेर लेना है, इस नीयत से कि ये जिस्म आपका बीमारियों से पाक, साफ और हमेशा ईमान की सलामती के साथ रहे। एक और जगह पे फरमाया गया कि सुबहान अल्लाह कहना भी सदका है। बस आपको करना यह है कि 111 की रोजाना सुबहान अल्लाह पढ़ने की आपको तरतीब बनानी है। फिर सीधे हाथ पर 3 मरतबा, उल्टे हाथ पर 3 मरतबा आपको दम करना है, यानी कि फूंक मार लेनी है। इसके बाद आप पूरा दिन भर ही नूर के एक हाले में रहेंगे और बेशक फरिश्तों की हिफाजत में रहेंगे। और फिर जरूर भी जरूर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने का मामूल भी बनाइए। बेशक इस अमल से अल्लाह की वहदानियत तो बयान होती है, लेकिन दुनिया में और आखिरत में हमारे दर्जात भी बुलंद होते हैं। दुनियावी मुश्किलात से निकलने का, नबर आजमा होने का इससे बेहतर अमल और कोई भी नहीं। और फिर रोजाना 100 मरतबा अल्लाह अकबर पढ़ने का मामूल बनाइए। और फिर पढ़िए अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, वल्लाहु अकबर।
یہ آپ کے لیے بہترین صدقہ رہے گا۔ بس پڑھنے کے بعد اپنے مال پر، اپنی آل پر، اپنے گھر پر، اپنی سواری پر، ہر چیز پر جو کوئی بھی چیز آپ کے لیے ضروری ہے سب پر پڑھ کر دم کیجیے۔ بس اپنے رب کو خوش کرنے کی آپ نیت تو کیجیے، پھر دیکھیے یہ محرم آپ کی زندگی میں کیسے خوشیاں لاتا ہے۔ دکھی دل زندگیوں میں آسانی لانا، اندھیری زندگیوں میں روشنی لانا، یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی خیر ہے، جو کہ خیر کا کام اللہ رب العزت 7 نسلوں سے روشنی سینٹر پاکستان سے لے رہا ہے۔ اسی لیے ہر سال لاکھوں لوگ اپنی جسمانی روحانی بیماریوں سے، اپنی زندگی کی مشکل ترین مشکلات سے اپنے نصیب کی روشنی سینٹر سے پاتے ہیں۔ آپ بھی، جی ہاں آپ سے کہہ رہا ہوں، آپ بھی اپنی زندگی کا سب سے بڑا دکھ اٹھائیے اور روشنی سینٹر چلے آئیے۔ صدقہ رد البلا ہے، یہ تو آپ نے ضرور سنا ہوگا۔ صدقہ عمر میں اضافہ کرتا ہے، یہ بھی آپ نے ضرور سنا ہوگا۔ وہ شخص جو زندگی بھر بار بار بیمار پڑ جاتا ہو، علاج تو دور کی بات ڈاکٹروں کو کچھ بھی سمجھ نہیں آتا ہو، چاہے پھر جادو کا بد اثر ہو یا پورے خاندان کے اوپر چل جاتا بار بار بد نظر کا سحر ہو، اپنی زندگی کے جادو کے سحر کو صبح کے سحر میں بدلنے کے لیے یہ صدقہ سال میں ایک دفعہ اس شخص کا ضرور دیجیے جو کہ بہت پریشان ہے، اور یہ ہے آپ کے سامنے محرم الحرام کا وہ خاص عمل۔ بس آپ کو متاثرہ شخص کا وزن کرانا ہے، پھر اس کے وزن کے مطابق آپ کو آٹا، چاول، دال، جو کوئی بھی چیز آپ کے استطاعت میں آ جائے، پھر اسے آپ کو غریبوں میں تقسیم کر دینا ہے۔ الحمدللہ اس صدقے کے ذریعے جو کوئی بھی شخص اپنی بیماریوں کو لے کر زندگی بھر بیٹھا رہا، ان کو میں نے دوبارہ اٹھ کر اپنے پیروں پر چلتے ہوئے دیکھا ہے، بند کاروباروں کو کھلتے ہوئے دوبارہ دیکھا ہے، نصیب کی بندشوں کو ٹلتے ہوئے دیکھا ہے، اس طرح صدقہ کر کے بگڑی ہوئی زندگیوں کو بنتے ہوئے دیکھا ہے۔ بس یہ سمجھ لیجیے کہ جن مریضوں کو ڈاکٹروں نے جواب دے دیا، اللہ کی مہربانی سے اس صدقے کے وسیلے سے ان مریضوں نے ان ڈاکٹروں کو ہی لاجواب کر دیا۔ ان صدقات کی بدولت آپ کی زندگی کے اندر بہت ساری خوشیاں اور مسکراہٹیں آنے والی ہیں۔ حدیث شریف کا کم و بیش مفہوم ہے کہ کسی کے چہرے پر مسکراہٹ لانا بھی صدقہ ہے، کسی کی زندگی سے مشکلات کو ہٹانا اور راستے کو صاف کرنا کسی کے بھی صدقہ ہے، کسی کو کارآمد بات یعنی کہ وہ بات جو کہ اس کی زندگی میں ہمیشہ کام آئے بتانا بھی صدقہ ہے۔ اس دنیا میں جس کسی کی جو کوئی بھی کمی آپ پورے کریں گے، وہ آخرت میں آپ کی کمیاں پوری کرنے میں ضرور کام آئے گی۔ ان باتوں کو ان لوگوں تک ضرور پہنچائیے جن کو آپ سے زیادہ ان باتوں کی ضرورت ہے۔ اب آخر میں بہت زیادہ امپورٹنٹ بات، 2 باتوں کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو خود دعوت دیتا ہے، آپ کو خود انوائٹ کرتا ہے۔ پہلی چیز درود شریف، آپ جس بھی حال میں پڑھیں اللہ تعالیٰ ہر حال میں قبول کرتا ہے۔ دوسری چیز جو اللہ رب العزت آپ سے طلب کرتا ہے وہ استغفار، جو کوئی بھی شخص استغفار بغیر گنتی دل سے پڑھتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اسے بے شمار قبول کرتا ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں ہزاروں مرتبہ ایسے لوگوں کو بھی بہت زیادہ خوش دیکھا ہے بظاہر جن کی زندگی میں کچھ بھی نہیں، اور ایسے لوگوں کو بھی بہت زیادہ دکھی دیکھا ہے جو بظاہر کچھ بھی نہیں، جو ان کی زندگی میں نہیں۔ اسی لیے محرم کی پہلی تاریخ شروع 10 دن یا پورے محرم میں کسی بھی دن آپ نمک کا کم سے کم 1 پیکٹ یا پورے سال کا نمک اکٹھے ایک ساتھ ہی خرید دیجیے۔ اس طرح کرنے سے رزق روزگار تو بہت دور کی بات، آپ کی زندگی میں کسی بھی چیز کی کبھی کوئی کمی نہیں ہوگی۔ پورا محرم 4 اگربتیاں مغرب کے وقت جلا کر پورے گھر میں اس کی خوشبو پھیلانا مجرب عمل ہے۔ پرانے زمانے میں 1 کمانے والا ہوتا تھا، 10 کھانے والے ہوتے تھے، پھر بھی لوگ خوشحال تھے۔ شاید اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ محرم کے مہینے میں خاص طور پر وہ برتن خریدا کرتے تھے جو پیتل، تانبے یا چاندی کا ہوتا تھا۔ روشنی سینٹر کی روزانہ کی بنیاد پہ بننے والی دعائیہ لسٹوں میں اپنا نام ضرور شامل کروائیے، اور اپنی زندگی میں اگر آپ بہت ساری خیریں چاہتے ہیں تو خیر کی بات ہے، شیئر کا بٹن دبائیے، اور اگر روشنی سینٹر سے اپنے نصیب کی روشنی چاہتے ہیں تو ان نمبروں کو ملائیے، انشاءاللہ آپ کو روشنی میں تو میں لا کر رہوں گا۔